रहीम अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है राज़े मोहब्बत और इसकी राइटर हैं अफशान कवल। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। आप मुझे यूँ तलाक नहीं दे सकते ज़ुबैर, मुझ पर जुल्म मत करें। उनके पैरों में गिरती सिसक पड़ी थी। मैं मजबूर हूँ, अगर मैंने तुम्हें तलाक नहीं दी तो बाबा सरकार मुझे अपनी जायदाद से आग कर देंगे। वो गोया बेबस से हो रहे थे। उनसे ज़ुबैर लाशारी ने पसंद की शादी की थी, लेकिन ये शादी खुफिया रखी गई थी। वो उनके प्रोफेसर की बेटी थी। अचानक उनकी एक हादसे में मौत हो गई तो वो अकेली रह गई। ऐसे में उन्होंने उसे अपने निकाह में ले लिया था। तालीम मुकम्मल करके वो अपनी हवेली चले गए, लेकिन हफ्ते में 2 दिन वो उनके पास गुजारते थे। ये सिलसिला 2 साल तक चलता रहा। जब एक दिन उसके बाबा सरकार को उस पर शक हो गया और जब बात खुली तो उन्होंने साफ कह दिया कि अगर उसने इस लड़की को तलाक नहीं दी तो वो उन्हें अपनी जायदाद से आग कर देंगे। मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन वो अपनी फैमिली और जायदाद से दस्तबरदार नहीं हो सकते थे। जब भी दिल पर पैर रखकर वो उन्हें रोता सिसकता छोड़ गए थे। हाँ, उन्होंने इतना ज़रूर किया था कि जाने से पहले उनके बैंक अकाउंट में एक भारी रकम और एक अदद घर छोड़ गए थे, जो महविश के नाम ही था। यूँ एक मोहब्बत की कहानी अपने बदसूरत अंजाम को पहुंची थी। यहाँ अभी कुछ और बाकी रहता था। तुम आज फिर देर से आई हो। कितनी मरतबा कहूँ कि वक्त पर घर आ जाया करो। महविश ने अपनी बेटी को गुस्से में आंखें दिखाईं तो वो तेज़ी से आकर उनसे लिपट गई। आप जानती हैं कि मेरी जॉब ही ऐसी है। इमरजेंसी केस आ गया था जिसकी वजह से मैं लेट हो गई। प्यार से उनका गाल चूमती वो उनका गुस्सा ठंडा कर गई। तुम्हारे मामू मुझे जद्दा बुलवा रहे हैं, कह रहे थे कि उनकी बेटे की शादी में शिरकत करके मैं उनके साथ उम्रे पर चलूँ। तुम कहो क्या कहती हो। वो कुछ नर्म पड़ती उसे सारी बात बताकर उसकी राय जानना चाह रही थी। लो, तो मुझसे क्यों पूछ रही हैं? जाएं और जाकर अपनी ज़िंदगी जी लें। पहले शादी इंजॉय करें और फिर उम्र पर चले जाएं। वहाँ जाकर मेरे लिए अच्छा सा दामाद मांग लीजिएगा। तरंग में कहती वो आहर में शरारत से आंख का कोना दबा गई तो वो हंसकर उसके बाजू पे थप्पड़ लगा गई थी। कब बड़ी होगी तुम? वो मसनूई खफगी दिखा रही थी। कभी नहीं। लाड दिखाती वो उनके गले का हार हुई तो वो एकदम संजीदा हो गई थी। तुम अकेली कैसे रहोगी? वो उसके लिए फ़िक्रमंद हुई थी। मैं राबिया के पास उसके हॉस्टल में रह लूँगी। वैसे तो मैं अपने घर में भी अकेले रह सकती हूँ, लेकिन आप राज़ी नहीं होंगी। जवाबन वो भी संजीदा हुई थी, जबकि महविश उसकी बात सुन के मुतमिन होगी। चलो ठीक है, अब उठ जाओ, जाकर चेंज करो, मैं खाना लगा रही हूँ। उसका गाल थपथपा के वो उसके पास से उठ के किचन की तरफ बढ़ी तो वो भी उठकर अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। अपनी माँ को एयरपोर्ट छोड़ के वो सीधी राबिया के पास हॉस्टल चली आई थी। बारज़ा, तुम एक मरतबा फिर सोच लो, ये रिस्की हो सकता है। राबिया उसे आने वाले ख़तरे से आगाह कर रही थी। वो दोनों बेड पर आमने सामने बैठी हुई थी। मैं कब से इसी वक्त का इंतज़ार कर रही थी। मामू से बोलकर ही मैंने अम्मी को इतनी मुश्किलों से यहाँ से भेजा है। मैं बस एक मरतबा उनके पास जाकर ये पूछना चाहती हूँ कि उन्होंने मेरी माँ को धोखा क्यों दिया, क्यों बीच रास्ते में उन्हें अकेला छोड़ गए। मेरे नाना नानी जिंदा नहीं थे और मामू वो पाकिस्तान से बाहर रोज़गार की तलाश में भटक रहे थे। ऐसे कड़े वक्त में उन्होंने बस दौलत की खातिर मेरी माँ को छोड़ दिया, वो भी जब वो उनके बच्चे की माँ बनने वाली थी। उसका लहजा गुस्से की अमेजिश से अटा हुआ था। यार, अंकल नहीं जानते थे कि आंटी माँ बनने वाली हैं। राबिया की दी गई वजाहत पर वो तंजिया मुस्कुराते सर झटक गई। तुम सब बातों को छोड़ो, मेरे जाने का इंतज़ाम हो गया है। उसने बात ही बदल दी। सब हो गया है, तुम बस निकलने की करो। डैड के आदमी तुम्हें लाशारी हवेली पहुंचा देंगे। तुम उनकी हवेली में बतौर मुलाजमा दाखिल होगी। इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। उनके यहाँ गाँव से कई मुलाजमीन आते जाते रहते हैं, बस तुम मुहतात रहना। वैसे तुम कहीं से मुलाजमा लगती नहीं। गुलाबिया बखेरती रंगत, सरमई कातिल आंखें, भरे भरे सुर्खी माइल लब और दराज शहद रंग गेसू। वल्लाह, इतनी खूबसूरती और वो भी मुलाजमा में। मेरा दिल नहीं मान रहा। वो शौक होती उसके कसीदे पड़ती बिस्तर पर ढेर हुई तो बारज़ा की हंसी छूटी थी। दफ़ा हो जाओ। उसने उसे पड़े दिखेला था क्योंकि वो अब उस पर ही आ रही थी। अगर लाशारियों में से कोई तुझ पर आशिक हो गया तो? वो अब कुछ संजीदा सी थी, लेकिन चेहरे पर अभी भी शोखी के असरात का रकम थे। तो फिर मैं उससे शादी कर लूँगी। इस तरह मेरा इंतकाम भी पूरा हो जाएगा। लाशारियों से नफरत उसके हर लफ्ज़ से जाहिर हो रही थी। जो करो बस सोच समझ कर करना। चलो अब निकलो, ड्राइवर आ गया है, और प्लीज़ मुझसे राब्ते में रहना। अपने मोबाइल पर आती कॉल को रिसीव करते हुए उसने कहा। अच्छा सॉरी, ये रिपीट हो गया। अपने मोबाइल पर आती कॉल को सुनकर वो बेड से उठकर खड़ी होती। उसे एक सफरी बैग भी पकड़ा गई थी। इसमें तुम्हारे पहनने के लिए कपड़े हैं, याद रखना। तुम बस 15 दिनों के लिए वहाँ जा रही हो। छुट्टियाँ ख़त्म होते ही हॉस्पिटल वापस ज्वाइन भी करना होगा। उसने बारज़ा को याद दहानी करवाई तो वो शुक्राने के तौर पर उसके गले लग गई। छुट्टियों की मुझे परवाह नहीं, क्योंकि
मिनिस्टर अंकल होने का मुझे कुछ तो फ़ायदा हो। हस्बे आदत आंख का कोना दबाते वो उससे दूर हुई तो राबिया ने उसे घूर के देखा और वो दोनों ही हंसकर हाथ पर हाथ मार गईं। फिर वो उससे मिलकर उसी के ड्राइवर के साथ वहाँ से निकल गई थी, एक नए सफ़र पर जहाँ उसकी ज़िंदगी बदलने वाली थी। क्या मसला हुआ है? गाड़ी रुक जाने और काफ़ी देर तक ड्राइवर को गाड़ी के खुले बोनट पर झुके देखकर वो पिछला डोर खोलती खुद भी गाड़ी से निकल आई। वो इस वक्त एक सुनसान सड़क पर मौजूद थे जिसके इतराफ चटियल मैदानी इलाका और जंगलात थे। बीबी जी, गाड़ी का इंजन गर्म होकर अचानक खुद ही बंद हो गया है। मैंने कोशिश की है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और यहाँ दूर दूर तक कोई मैकेनिक भी नहीं मिलना। मुफस्सल जवाब देते वो एक मरतबा फिर से गाड़ी का फॉल्ट देखने में मसरूफ़ हुआ तो बारजा ने अतराफ में गहरी होती शाम के साए देखे। फिर एक नज़र खुली सड़क पर डाली। दूर से उसे कोई जीप अपनी तरफ आती महसूस हुई तो उसने अपनी गिर्द शाल को मज़ीद दुरुस्त किया और चेहरा छुपा गई। वो जिस इलाके में मौजूद थी यहाँ पर औरत बेपर्दा होकर नहीं घूमती थी, खासकर मकामी औरत। इस वक्त वो बलोची ड्रेस में मलबूस थी जो आम सा था, लेकिन ये आम लिबास भी उसके वजूद की ताब डाकी को छुपाने में नाकाम था। ड्राइवर भी गाड़ी देख चुका था जब भी वो ठहर कर जिस गाड़ी को अपनी तरफ आते देखने लगा। काली जीप ठीक उनकी गाड़ी के करीब ठहरी थी जिसमें एक ओबाश किस्म का शख्स छलांग लगाकर बाहर निकला और बारजा को सर से पैर तक ऐसी नज़रों से देखा कि उसे अपने पूरे वजूद में चिउंटियाँ सी ढींगती महसूस हुई थी। वो बज़ाहिर खुश शक्ल इखलाक से आरी इंसान था। मेरी मदद दरकार है? वो शायद नशे में था। बारजा की उसके लहजे की लड़खड़ाहट महसूस करती उसकी सुर्ख आंखों को देखकर सूरत से अपनी सरमई नज़रें वापस फेरती सख्ती से उस शख्स की मदद ठुकरा गई। नहीं, हमें आपकी मदद दरकार नहीं। ड्राइवर से पहले ही वो नागवारी से गोया होती मुकाबिल को मजीद अपनी जानी मुतवज्जा कर गई। तुम मेरे ही इलाके में खड़ी होकर मेरी मदद ठुकरा रही हो, काफ़ी बहादुर हो तुम। मुतासिर कुन लहजे में बोलते वो उसकी तरफ कदम बढ़ाने लगा तो ड्राइवर तेज़ी से उसके आगे आया था। आप जाएं। उसके सख्ती से मुकाबिल को पीछे धकेलने पर मुकाबिल का दिमाग फिरा था। साले कुत्ते। दूसरे ही लम्हे उसने अपनी वेस्टकोट से बंदूक निकालकर ड्राइवर पर गोली चला दी। गोली उसके बाजू पर लगी, वो वहीं ढेर हो गया। बारजा ने इस सिचुएशन के बारे में सोचा ही नहीं था जब एक लम्हे को उसका दिमाग सुनसा हुआ जब उस शख्स ने आगे बढ़ते झपट कर उसकी कलाई जकड़ी थी इससे पहले कि वो उसका मुंह तोड़ देती। अचानक ही एक और गाड़ी इस जीप के साथ आकर रुकी। इस गाड़ी को देख के वो एकदम से सीधा हुआ और पल में बारजा के हाथ से अपनी गिरफ्त हटा ली। उसी वक्त फुर्ती से गाड़ी का ड्राइवर तेज़ी से बाहर आया था। बीबी जी, आप हमारी गाड़ी में आ जाएं, हम हिफाजत से आपको आपकी मंजिल पर पहुंचा देंगे। उसके मुअद्दब अंदाज पर बारजा ने एक नज़र उस शख्स पर डाली जिसके चेहरे के तासुरात में करवाहट घुली थी। लैंड क्रूज़र के पीछे डबल कैबिन गाड़ी भी मौजूद थी जिसमें काफ़ी सारे गार्ड्स मुस्तैदी से बैठे हर जानिब नज़रें घुमा रहे थे। यकीनन गाड़ी में कोई बाअसर आदमी ही था, जब भी तो वो ओबाश शख्स भी पीछे हो गया था। जबकि इन गार्ड्स में से 2 गार्ड्स गाड़ी से उतरकर ज़ख्मी ड्राइवर को उठाते उसी शख्स की जीप में डालकर ले गए थे। गाड़ी की फिक्र मत करें, गाड़ी पहुंच जाएगी। उसे गाड़ी की सिमत भरते देख वो शख्स तेज़ी से बोला तो वो अस्पात में सर हिलाकर अपना बैग लेती गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर गाड़ी के अंदर बैठ गई। कहाँ जाना है आपने? वही शख्स ड्राइविंग सीट पर बैठता संजीदगी और अदब से गोया हुआ तो उसकी नज़र साथ वाली सीट पर बैठे शख्स पर पड़ी, लेकिन वो उसे इग्नोर किए लाचारी हवेली का बोल गई। तो ड्राइवर ने चौंक कर उसकी जानिब बगौर देखा, दूसरी नज़र साथ बैठे शख्स पर भी डाली और गाड़ी स्टार्ट करते आगे बढ़ा ली। गाड़ी में बड़ी सहरंगेज सी खुशबू फैली थी जो बारजा के दिलो दिमाग को बोझल कर रही थी। यकीनन ये उसी शख्स के महंगे तरीन परफ्यूम की खुशबू थी, कुछ अलग मुनफरिद सी। उसे इल्म भी नहीं हो सका और उसके असाब भारी हुए और उसकी गर्दन ढलक कर सीट से जा लगी। बीबी उठ जाए। उसे दूर कहीं से नरम से आवाज़ आती महसूस हुई तो उसने पट से अपनी आंखें खोली, हड़बड़ा कर सीधी हो गई। मैं ऐसे कैसे गहरी नींद में जा सकती हूँ? वो बुड़बुड़ाती हुई सीधी हुई और शाल दुरुस्त करती गाड़ी से निकल आई। मुझे नगीना से मिलना है। उसने उनके बावर्चन का नाम लिया तो बच्चन ने सर अस्बात में हिलाया और उसे किचन के दूसरे रास्ते से लेकर अंदर चला आया। नगीना, ये तुम्हारी मेहमान है। बचल की सीधी पुकार पर वो तेज़ी से पलटी थी। बारी हो तुम? अपनी बदहवासी छुपाते उसने तस्दीक चाही थी। राबिया के मिनिस्टर डैड के घर उसका बहन बहनोई काम करते थे, उन्हीं के कहने पर वो इस काम के लिए राज़ी हुई थी। वैसे तो वो पुरएतमाद रहती थी, लेकिन सामने बच्चल था, मूसा सरकार का ख़ास आदमी, उससे घबराना तो फितरी था। जबकि नगीना के सवाल पर बारजा ने अपने चेहरे से नकाब खिसका दिया। हाँ, ये मेरी कज़न बारी ही है। उसकी तस्दीक पर बच्चल मुतमिन होते वापस पलट गया। तुम्हारे चेहरे पर इतनी बदहवासी क्यों है? वो करीब आती उसे डपटने लगी थी, साथ ही शाल उतार कर लपेटती वही मेज़ पर रखती थी। अब वो बस दुपट्टे कांधों पर डाले हुई थी। बीबी जी, ये बच्चल है, सरकार का ख़ास बंदा, इन्हीं की तरह काबी नज़रें रखता है, इससे तो सभी घबराते हैं। मैं किस खेत की मूली? उसकी वजाहत पर वो खामोश रहकर किचन का जायज़ा ले रही थी, जो अच्छा खासा वसी और जदीद अंदाज में तैयार करता था।
بی بی جی آپ تو بہت حسین ہو، اتنی خوبصورتی کے ساتھ آپ ملازمہ نہیں لگتی، یہ عام کپڑے بھی آپ کے وجود پر سج کر بہار دکھا رہے ہیں۔ نگینا خود کو اس کی تعریف سے روک نہیں پائی تھی، جبکہ وہ حسب عادت اپنی تعریف پر جھیم گئی تھی۔ اچھا زیادہ باتیں مت کرو، مجھے میرا کام بتاؤ، کیا کرنا ہے؟ وہ وہیں کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی تو وہاں کھڑی دوسری ملازمہ نے اسے ڈسپینسر سے پانی نکال کر دیا اور پھر سے اپنے کام میں لگ گئی۔ اس کچن میں میری حکومت چلتی ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ وہاں موجود مزید 3 ملازماؤں کو اپنا اپنا کام کرتے دیکھتی بارزہ سے فخریہ انداز میں مخاطب ہوئی تو بارزہ نے ہنس کر گردن جھٹکی اور پانی کے گھونٹ بھرنے لگی۔ اس حویلی کے مہمان خانے میں کئی مہمان ایسے بھی آ جاتے ہیں جو دیسی کھانے پسند نہیں کرتے، بس آپ نے دیسی کھانوں کے علاوہ ہر کھانا بنانا ہے جو سرکار کی طرف سے آرڈر آئے۔ بی جانے کافی وقت سے مجھے ایسی ملازمہ تلاش کرنے کا کہا ہوا تھا، اور جب آپ کو یہاں لانے کا معاملہ اٹھا تو بس بات بن گئی۔ سچ آپ سارے بدیسی کھانے بنا لیتی ہو؟ وہ آہن میں کچھ پرجوشی ہوئی تھی۔ مجھے کوکنگ کا شوق ہے، بس یہی چیز فائدہ کر گئی مجھے۔ خیر چلو مجھے گھر والوں سے ملاؤ۔ وہ پانی پی کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ بی بی خود پہ اچھے سے چھال لیں کیونکہ اندر مرد حضرات بھی ہوں گے، اور دوسرا جی آپ کا حسن کچھ تو چھپ ہی جائے گا۔ نگینا کے سمجھداری دکھانے پر وہ اس کی بات پر عمل کرتی، خود پر اچھے سے چادر لیتی اس کی میت میں کچن سے نکل آئی تھی۔ حویلی باہر سے زیادہ اندر سے خوبصورت تھی۔ ایک بڑے سے ہال میں اس وقت سبھی اہل خانہ بیٹھے ہوئے تھے جب نگینا نے سلام کر کے سب کی توجہ کھینچ لی تھی۔ بری سرکار، میں نے اپنی کزن کے بارے میں بتایا تھا نا؟ جی یہی میری کزن باری ہے، بہت اچھے کھانے بناتی ہے، کورس کر رکھا ہے جی کھانا پکانے کا اس نے، اور پورے 10 جماعتیں پاس بھی ہے۔ وہ مزید اس کی شان میں کلابیں ملاتی کہ بارزہ نے اس کا ہاتھ دبا کر بریک لگوائی تھی۔ یہ تم نے اچھا کام کیا نگینا، بیجی پل میں خوش ہوئی تھی۔ ساتھ ہی انہوں نے بارزہ کو بغور دیکھا جس نے اپنے زیادہ نقوش تو چادر تلے چھپائے ہوئے تھے، البتہ زبیر لاشاری اس کی آنکھیں دیکھ کے ٹھٹک گئے تھے، وہ آنکھیں انہیں ماضی میں کھینچ لے گئی تھی تو وہ بے ساختہ ہی وہاں سے اٹھ کے لمبے لمبے ڈھک بھرتے نکل کر چلے گئے، جبکہ موسیٰ لاشاری نے اپنے چاچو کو جاتے دیکھ دوسری نظر سامنے وجود پر گھاڑی تھی۔ یہ کتنا اچھا کھانا بناتی ہے، دیکھ لیتے ہیں، آج رات کے کھانے میں لازانیہ اور چاؤمن بنا کر کھلاؤ، پاس ہو گئی تو رکھ لی جاؤ گی۔ مقابل کی باروب گمبھیر آواز پر اس نے سرس سے آواز کے مرکز پر نظر ڈالی۔ کھلتی گندمی رنگت، تیکھے نقوش، سحر زدہ پورے سراج شخصیت میں اضافہ کرتی مقابل کی مونچھیں، کھڑی مغرور ناک اور عنابی لب۔ وہ ایک شان سے صوفے سے پشت ملائے ٹانگ پر ٹانگ رکھے بیٹھا اسے جس طرح سے دیکھ رہا تھا، بارزہ زندگی میں پہلی مرتبہ گھبرا کر اپنی نظریں چرا گئی۔ اس کی ہتھیلیوں میں نمی سی اتر آئی تھی جبکہ دل بڑے زوردار انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ چلو اب جاؤ اور میرے بیٹے کی فرمائش پوری کرو، موسیٰ لاشاری کی ماں نخوت زدہ مغرور انداز میں بولی تو نگینا سر ہلا کر بارزہ کا ہاتھ پکڑے واپس پلٹ گئی تھی، جبکہ موسیٰ لاشاری نے اسے اوجھل ہونے تک دیکھا اور پھر سے اپنے بابا اور باقی گھر والوں سے باتوں میں مشغول ہو گیا۔ وہ ایک ہفتے کے لیے ملک سے باہر تھا اور آج ہی اس کی دبئی سے واپسی ہوئی تھی۔ وہ خشک میوہ جات اور جوسز اسٹوریج کے بزنس کو رن کرتا تھا۔ اس سے چھوٹے 2 بھائی اور بھی تھے لیکن وہ موسیٰ کی طرح تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک گئے ہوئے تھے۔ وہ بڑے ہو کر اپنے بھائی کی طرح بننا چاہتے تھے۔ ان کے خاندان میں لڑکیاں نہیں تھیں۔ بیجی کے اپنے 3 بیٹے اور 3 بیٹیوں کے بعد 3 بیٹے اور 3 بیٹوں کے بعد ایک بیٹی ہوئی تھی جو شادی کے بعد اپنے شوہر کے ہمراہ کینیڈا میں مقیم تھی۔ بیجی کے 2 بیٹے ان کے ساتھ رہتے تھے جبکہ تیسرا بیٹا الگ رہتا تھا۔ ان کی بیوی کے لڑاکا مزاج کی وجہ سے داجی نے اپنی زندگی میں ہی انہیں حویلی سے الگ کر دیا تھا۔ کھانے کی میز پر کھانا چن دیا گیا تھا۔ بارزہ کو چھوڑ کچن سٹاف وہی موجود تھا۔ جب موسیٰ لاشاری کے ساتھ ساتھ سبھی اہل خانہ نے بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کیا تھا۔ جادو ہے اس لڑکی کے ہاتھ میں، منہ میں گھلتے لازانیے کے مزیدار ذائقے کو محسوس کرتے ہوئے بے ساختہ ہی بول پڑا تو نگینا کی رکی سانس بحال ہوئی تھی۔ پھر اس نے چاؤمن کھایا تو جب بھی موسیٰ کے تاثرات نہیں بدلے تھے۔ میرے پوتے کے تعریفی جملے نے اس لڑکی کی نوکری پکی کر دی ہے، بتا دو اسے جا کر نگینا۔ بیجی کے حتمی انداز پر نگینا شکریہ کہتی تیزی سے پلٹ گئی تھی۔ ویسے اس لڑکی کو یہاں موجود ہونا تھا اور شکریہ کرنا بھی اسی کا بنتا تھا۔ امینہ لاشاری کو اس لڑکی کا انداز کچھ بھایا نہیں تھا، وہ اسے عام ملازمہ جیسی نہیں لگی تھی، اس میں ایک الگ قسم کی بات تھی، لیکن کیا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ ماں جی کیا فرق پڑتا ہے، وہ ہماری ضروریات پوری کر رہی ہے اور ہم اس کی بات ختم۔ وہ اس ٹاپک پر مزید بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جب ہی نرمی سے انہیں ٹوک گیا تو وہ لب بھینچ کر خاموشی سے اپنے شوہر کی طرف پلاؤ کی ٹرے بڑھا گئی تھی۔ دوسری طرف نگینا خوشی خوشی کچن میں واپس چلی آئی تھی۔ بی بی جی نوکری پکی ہو گئی ہے لیکن کمرہ جی آپ کے شایان شان نہیں ہوگا۔ خوشی سے بھرپور لہجہ افسردہ سا ہوا تو بارزہ نے اس کے ہاتھ تھام لیے تھے۔ پیاری نگینا یہ بھی بہت ہے، ویسے میں تمہارے کمرے میں رہوں گی نا؟ وہ اسے تسلی دیتی سنجیدگی سے گویا ہوئی تو وہ جھٹ اس بات میں سر کو جنبش دے گئی تھی۔ کھانے کی میز سے کھانا سمیٹ کر کچن سٹاف وہی کچن میں بیٹھ کر کھانا کھا رہا تھا جب دیگر ملازمین کو تو پہلے ہی کھانا بھجوا دیا گیا تھا۔ عشاء پڑھ کر بارزہ کو ٹہل لگانے کی عادت تھی اور تو وہ مجبوراً
عادت سے مجبور باغیچے کی سمت چلی گئی تھی۔ زبیر لاشاری جس طرح اٹھ کر گئے تھے اس نے اب تک انہیں دوبارہ نہیں دیکھا تھا۔ پرسکون ٹھنڈی ہوا اور روح پرور احساسات دل کو تقویت دے رہا تھا۔ مہوش سے بھی اس کی بات ہوئی تھی اور رابعہ سے بھی، تو وہ کچھ مطمئن سی تھی۔ وہ زبیر صاحب پہ روبرو ہونا چاہتی تھی، ان سے اپنی ماں کے آنسوؤں اور اپنی محرومی کا حساب مانگنا چاہتی تھی، لیکن شاید یہ موقع اتنی جلدی ملنے والا نہیں تھا۔ جب یہ ایک دم ہی بچل تیزی سے حویلی کے اندرونی حصے سے نکل کر مردان خانے کی طرف دوڑتا ہوا گیا، تو وہ بھی تجسس کے مارے دیوار گیر بڑا سا دروازہ پار کرتی دوسری طرف نکل آئی تھی۔ ان ذلیل لوگوں نے پیچھے سے حملہ کیا ہے، میں چھوڑوں گا نہیں انہیں۔ بچل غصے سے بھرا موسیٰ لاشاری کے بازو سے نکلتا خون روکنے کی تگودو میں تھا۔ وہ کھانے کے بعد ایک ضروری کام سے نکل گیا تھا اور واپسی پر کسی نے بزدلوں کی طرح چھپ کر ان کی گاڑی پر حملہ کر دیا۔ بچل تیزی سے وہاں سے گاڑی بھگا لایا تھا، کیونکہ اچانک ہوئے حملے کی وجہ سے موسیٰ کو گولی لگ گئی تھی۔ گارڈز نے پیچھے معاملہ سنبھال لینا تھا۔ موسیٰ نے اس حملے کے بارے میں کسی کو بھی بتانے سے منع کیا تھا۔ جب بھی وہ مہمان خانے والے حصے میں اسی لیے آیا تھا، گولی گوشت میں پیوست ہے، وہ دان پر دان جمائے اپنی تکلیف دباتے گویا ہوا تھا۔ اس کا چہرہ پسینے سے بھیگ رہا تھا، جبکہ چہرے پر زردی سی گھلنے لگی تھی۔ جب بارزہ تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے بچل، انہیں گولی لگی ہے اور تمہیں انہیں ہاسپٹل لے کر جانے کی بجائے یہاں چلے آئے۔ وہ اپنے ازلی روپ میں آتی سب کچھ فراموش کر گئی۔ جبکہ بچل تیزی سے سر جھکائے ایک جانب کھڑا ہو گیا، تو وہیں بارزہ اس کا بازو دیکھنے کے بعد فرسٹ ایڈ باکس دیکھنے لگی تھی۔ مجھے پین پیپر دو، اس کے ہر انداز میں ایک رعب سا تھا، جبکہ موسیٰ لاشاری ساکت سا بس اسے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ گاڑی میں بس اس کی ایک جھلک ہی دیکھی تھی تو سانسیں سینے میں تھمی تھی، لیکن اس وقت تو لگتا تھا زمین کی گردش ہی تھم گئی ہے۔ ہر چیز ساکت تھی، بس اسے اپنے دل کی بہت تیز دھڑکنیں سنائی دے رہی تھیں۔ ڈھیلے سے جڑے میں لپٹے بالوں کی آوارہ موٹی لٹ کو اس نے بیزاری سے کان کے پیچھے اڑسا اور نچلا لب دبائے وہ بچل کے مہیا کی گئے پیپر پر پین گھسیٹ کر بچل کی جانب بڑھا گئی تھی۔ فوراً سے پیشتر یہ چیزیں لے کر آؤ، اجرت بھرے انداز میں بولتی وہ مقابل کا خون روکنے میں لگ گئی تھی۔ وہ موسیٰ لاشاری کی بے باک نظروں سے بے خبر اپنی ڈاکٹری کا فرض نبھا رہی تھی۔ سب سے پہلے اس نے مقابل کا خون روکا تھا۔ وہ اس قدر قریب تھی کہ اس کی خوشبو موسیٰ لاشاری کے حواسوں پر طاری ہوتی اسے مدہوش کرنے لگی۔ درد جیسے کوئی خواب ہوا تھا۔ اب پلیز لیٹ جائیں، وہ اسے نرمی سے پکڑ کر لٹا گئی تھی۔ وہ اس وقت وہ بھی خود کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑ چکا تھا۔ وہ پریشانی سے نچلا لب دباتی تو کبھی اپنی آئیبرو مسلنے لگتی، کبھی رشتے خون کو دیکھتی جہاں سے بچل نے آنا تھا، تو کبھی گھڑی پر نظر ڈال کر مضطرب سی اپنا دوپٹہ گلے میں سیٹ کرنے لگتی۔ وہ اپنے ہر انداز سے گویا مقابل کو گھائل کرتی وہ اسے اپنا اسیر کر رہی تھی۔ موسیٰ لاشاری کا دل چاہا وہ اس کے پہلو میں ہاتھ جما کر اسے اپنی جانب کھینچ کر سینے سے لگا لے تاکہ سلگتے تڑپتے دل کو راحت تو ملے، لیکن وہ اس پر حق نہیں رکھتا تھا۔ ہاں، لیکن اب وہ اس پر یہ حق ہر حال میں چاہتا تھا۔ بچل کافی پھرتی دکھا کر مطلوبہ سامان لے آیا تو اس نے پہلی فرصت میں مقابل کا ٹریٹمنٹ شروع کیا۔ گولی نکال کر اس کی ڈریسنگ کرتے بارزہ نے آخر میں اس کے بازو پر انجیکشن لگا کر اسے ڈرپ لگا دی تھی۔ اس کا لمس اس کی موجودگی موسیٰ لاشاری کو آسودگی بخش رہی تھی۔ کوئی خمار تھا جو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ وہ ساری رات اسے دیکھتی رہی تھی، کچھ دیر آنکھ چبکتی لیتی اور پھر وہ اٹھ جاتی۔ یہی کرتے کرتے فجر کی اذانیں ہو گئیں تو اس نے وہاں کے واش روم سے وضو کرتے فجر کی نماز مقابل کے کمرے میں ہی ادا کی تھی۔ آج اس کی دعاؤں میں ایک نام اور بھی شامل تھا، موسیٰ لاشاری۔ اپنا پڑھا مقابل پر دم کرتے وہ بچل کی سمت چلی آئی تھی، جو دروازے کے پاس ہی کرسی ڈالے چوکنا سا بیٹھا تھا۔ کچھ دیر تم بھی آرام کر لو، میں تمہارے سرکار کے لیے سوپ بنا کر لاتی ہوں تاکہ پھر سے یہ میڈیسن کھا سکیں۔ بخار ہے انہیں، لیکن دوا کھانے سے بخار جاتا رہے گا۔ بچل کا کاندھا تھپ تھپا کر وہ نکل گئی تو بچل نے عقیدت مند نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس کے جانے کے بعد بچل نے بھی وضو کر کے فجر کی نماز پڑھی اور سوئے ہوئے موسیٰ کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر دیکھا ہی تھا کہ موسیٰ لاشاری نے پٹ سے اپنی سرخ ہوت پڑتی آنکھیں کھول دی تھی۔ بی بی سرکار کہاں ہے؟ وہ پل میں بے چین ہوا۔ آپ کے لیے سوپ بنانے گئی ہیں، بہت اچھی ہیں وہ، پوری رات آپ کی فکر میں جاگ کر آپ کی دیکھ بھال کی ہے، سچ میں وہ بی بی سرکار بننے کے لائق ہے۔ بچل کے لہجے میں بارزہ کے لیے عزت احترام سے بھر کر کچھ نہیں تھا۔ وہ یہاں میرے لیے ہی آئی ہے بچل، اسے اب میرا ہی ہونا ہے۔ اپنے ازلی انداز میں بولتے اس کی مضطرب نظریں دروازے پر ٹک گئی تھیں۔ کچھ دیر لگی اور اس کی نظروں اور دل کو آرام میسر آ گیا۔ ارے آپ جاگے؟ خوشگوار صبح کا حصہ معلوم ہوتی بارزہ اکیلی نہیں تھی۔ اس کے پیچھے نگینا ناشتے کی ٹرے پکڑے چلتی آئی اور ٹرے ٹیبل پر رکھتی ایک نظر سب پر ڈالتی اتنی ہی تیزی سے پلٹ گئی۔ چلو بچل، جا کر ناشتہ کرو اور پھر آرام کر لینا، انسان ہو تم، مشین نہیں۔ سنجیدگی سے اسے تحکم برے انداز سے ڈپٹتی ٹیک لگا کر بیٹھتے موسیٰ لاشاری کے سامنے سوپ کا باؤل کر گئی جو ایک چھوٹی سی ٹرے میں رکھا تھا۔ میرے ہاتھ میں گولی لگی ہے۔ اس نے ہاتھ آگے نہیں بڑھایا تو وہ کچھ جھجک کر بیڈ پر اس سے تھوڑا فاصلے پر بیٹھی تھی۔
اس की गोली उल्टे बाजू पर लगी थी। वो सीधे हाथ से सूप पी सकता था, लेकिन ये सोचकर कि शायद वो लेफ्ट हैंडेड है, वो खामोशी से उसे सूप पिलाने लगी। आप नाश्ता नहीं कर रही हैं? उसने अपनी नज़रें मुकाबिल के दिलकश चेहरे पर जमा दी थी। मैं इतनी सवेरे कुछ नहीं खाती, बस एक ग्लास फ्रेश जूस लेती हूँ। वो रवानी में बोलती एकदम दांतों तले ज़बान दबा गई और साथ एक चोर नज़र मुकाबिल के वजीह नकुश पर डाली, जहाँ सुकून के सिवा कुछ नहीं था। वो यहाँ रात भर एक डॉक्टर की हैसियत से उसकी खिदमतें करती रही है, अब उसकी खैर नहीं, यही सोचकर उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थी। मैं किसी को नहीं बताऊंगा कि बारज़ा लशारी 10 जमाते पास प्रोफेशन से एक डॉक्टर हैं। उसके गंभीर लहजे के इंकशाफ पर उससे पहले कि ट्रे उसके हाथ से छूट जाती, मूसा लशारी ने लपक कर उसके हाथ से ट्रे लेकर बेड पर रख दी। इस इलाके में चिड़िया भी आए तो मुझे खबर होती है। आप तो जीती जागती इंसान फिर मेरी हवेली आ रही थी। आपने जब मेरी हवेली जाने का कहा तो मैंने बच्चल को मखसूस इशारा दिया। आपके करीब एक एसी फैन से हल्का सा स्प्रे हुआ और आप आधे घंटे के लिए बेहोश हो गई थी। इस वक्त मैंने आपकी हैंडबैग की तलाशी ली और मुझ पर इंकशाफ हुआ कि आप मेरे चाचू की बिछड़ी हुई बेटी हैं, लेकिन मैं आपके आने का मकसद नहीं जानता था। फिर मैंने आपकी नगीना से बेतकल्फ़ी देखी तो फिर नगीना की ज़ुबान खुलवाना मुश्किल नहीं था। बचल उसका मंगेतर है। बचल के धमकाने पर उसने फर सब सच सच बचल को बता दिया, लेकिन ये सच सिर्फ मैं जानता हूँ और कोई नहीं। अगर तुम चाहती हो कि ये बात राज रहे तो तुम्हें मुझसे निकाह करना होगा। बसूरत दिगर मैं तुम्हें हवेली से निकाल कर वापस कोयटा पहुँचा दूँगा। वो जिस कदर संगीन लहजे में बोल रहा था, बारज़ा को अपना दिमाग सुनाता हुआ महसूस हुआ था। उसने तो राबिया की बात पर मजाक में लशारी फैमिली के लड़के से शादी वाली बात की थी, लेकिन यहाँ तो गोया ये बात ही सच होने जा रही थी। वो ऐसे ही इस हवेली से वापस नहीं जाने वाली थी। अभी तो बहुत हिसाब किताब बाकी था। जब भी उसने मुकाबिल से निकाह करने का फैसला ले लिया, मूसा लशारी उसे कभी हवेली से जाने देने वाला नहीं था। उसने ये दाव मुकाबिल को पसपा करने के लिए खेला था ताकि वो उससे निकाह के लिए मान जाए, और वो मान भी गई थी। उसके हामी भरने की देर थी कि 1 घंटे में बचल ने निकाह के इंतजामात मुकम्मल किए और यूं बारज़ा ज़ुबैर बारज़ा मूसा लशारी बन गई। मैंने ये निकाह मजबूरी में किया है। जिस दिन मेरा हिसाब बेबाक होगा उस दिन मैं यहाँ से हमेशा के लिए। सबके जाने के बाद वो बेड के करीब खड़ी गुस्से भरी कैफियत में बोले ही जा रही थी कि मुकाबिल ने उसके पहलू में हाथ जमा कर उसे अपनी जानिब खींच लिया था। वो इस हफ्तात के लिए तैयार नहीं थी। जब भी हल्की सी चीख के साथ वो मुकाबिल के सीने पर आन गिरी। आपका दिमाग ख़राब है, अभी आपके बाजू पर लग जाती तो खून बह निकलता। वो चढ़े चतूनों से गुस्से भरे अंदाज में भी उसकी फ़िक्र करती मुकाबिल को बेख्तियार कर गई, यूँ कि वो बेबस सा होता अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते बारज़ा को सदमे से दो चार कर गया था। उसे मुकाबिल से इतनी ज़रूरत और बेबाकी की तवक्का नहीं थी। सारी रात आपने मेरी खिदमत की थी, इतना तो फिर आपका हक बनता था। मैंने तो बस शुक्रिया अदा किया है। उसके भावुराते चेहरे को प्यार भरी नज़रों से देखते उसका लहजा बोझल सरगोशी नुमा था। ये शुक्रिया अदा करने का कौन सा तरीका है? तेज़ी से उससे दूर होती अपनी बिखरी सांसों को समेट कर वो चीख कर बोलना चाहती थी, लेकिन वो मुकाबिल की नज़रें मिलाने की पोजीशन में नहीं थी। हाथ पाँव अभी तक सनसना रहे थे, दिल गोया उछल कर हलक में अटका था। परे रहें अब यूं ही, मुझसे खिदमत की तवक्का मत रखिएगा। गुस्से में बगैर पलटे बोलती वो भागने के अंदाज में वहाँ से रफू चक्कर हुई थी। जाने मन, मेरी मसीहा तो तुम ही हो। अब तुम बचकर कहीं नहीं जा सकती। उसके दिलकश एहसास को खुद में उतरते महसूस करके वो मदहोशी के आलम में बड़बड़ा कर रह गया। तशनगी तो गोया भर गई है। उसके चले जाने पर बेजार होते मूसा लशारी ने तकिया में मुँह दिया था। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो चुका है क्या? तुम एक नौकरानी को लशारी हवेली निकाह करके ले आए हो। अमीना बेगम का तो सदमा ही कम होने में नहीं आ रहा था। बेजी अलबत्ता खामोश शिकवाना नज़रों से अपने पोते को की जानिब देख रही थी, जो ये सब करके भी मुतमिन खड़ा था। आप इसे कुछ क्यों नहीं कहती? अमीना बेगम साथ खड़े शोहर पर भड़की तो उन्होंने नागवारी से उनकी जानिब देखा था। तुम ही बता दो, क्या कहूँ मैं इसे? कोसने दूँ या फिर धक्के मारकर हवेली से निकाल दूँ इस नलायक औलाद को? सफ़ीर लशारी ने बहुत मुश्किल से सामने खड़े अपने बेटे के लिए मुनासिब लफ्ज़ नालायक इस्तेमाल किया था, जबकि ये लफ्ज़ भी मुकाबिल पर ग्राम गुजरा था। मैंने निकाह किया है, कोई गुनाह नहीं। आप लोग अगर बारी को कबूल नहीं करेंगे तो मैं उसे अभी लेकर यहाँ से चला जाऊँगा। उसके हतमी सर्द लहजे को सुनते अमीना बेगम तरफ उठी थी। अपने लाडले बेटे को वो ऐसे कैसे जाने दे सकती थी? पहले ज़ुबैर ने इस बदजात से निकाह किया और अब तुमने भी वही रीत निभाई। काश दादी जिंदा होते तो ज़ुबैर की तरह तुम्हें भी उस बदजात। बाकी का जुमला अमीना बेगम के मुंह में दबा रह गया। बस बहुत हुआ। वो हाथ उठाए धाड़ा था, क्योंकि इस गुफ्तगू पर उसने बारज़ा का जब से सुर्ख पड़ता चेहरा देख लिया था। वो झटके से पलट जाती अगर वो उसकी कलाई मजबूती से ना थाम लेता। चलो हम चलते हैं। उसके बढ़ते कदमों के बेजी की करख्त आवाज़ ने रोका था। कोई कहीं नहीं जा रहा है। तुम दुल्हन को लेकर कमरे में जाओ। मैं एक बेटे का दुख दिल पर लिए बैठी हूँ
अब पोते का दुख बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। जिस बात के ज़रिए असर उनका लहजा भीगा तो मूसा लशारी बारजा की कलाई आज़ाद करता तेज़ी से बेजी की सिमत भरते उन्हें संभालने लगा। तो बारजा एक नज़र उसे देख वहाँ से निकलती चली गई। अपने हुस्न के जाल में फंसाया है मेरे बेटे को, वो कुलस कर सोचती उसे गायब होने तक खश्मगी नज़रों से देखे गई थी। मूसा लशारी अपने कमरे में आया तो देखा बारजा सलाम फेरती दुआ के लिए हाथ बुलंद कर चुकी थी। वो रुके बगैर सीधा ड्रेसिंग रूम में जा घुसा। 10 मिनट बाद वो शर्ट ट्राउजर में बाहर आया तो देखा बारजा सोफे पर बैठी खिड़की से बाहर आसमान पर गोल थाल जैसे चमकते चांद को महवियत से देख रही थी। वो मतवाजन चाल चलते उसके करीब ही सोफे पर बैठा तो वो चौंक कर सीधी हुई। चाचू ऐसे ही कई कई दिन गायब रहते हैं, फिक्र मत करो, उनके आते ही मैं खुद तुम्हें उनके सामने लाऊंगा, फिर तुम जो बात करनी हो कर लेना, लेकिन प्लीज़ मेरा हिसाब उनके हिसाब से अलग ही रखना। उसके संजीदगी में कही बात का मतलब समझने में उसे चंद सेकंड का वक्त लगा। मैं आपसे मोहब्बत नहीं करती और ये बात आप जानते हैं। उसकी साफ गोई पर मूसा लशारी ने उसे हाथ बढ़ाकर अपने करीब खींच लिया तो वो सीधी उसकी गोद में आकर गिरी और फिर तेज़ी से उससे दूर होने लगी थी कि मुकाबिल ने उसके पहलू पर हाथ जमा दिया। मैं बस इतना जानता हूँ कि तुम मेरी बीवी हो, तुम वो लड़की हो जिसकी एक झलक ने मूसा लशारी को हर शय भुला दी थी। तुम्हें हासिल करने को मेरे दिल ने खुद मुझसे बगावत की और मैंने खतना पशानी से वो बगावत कबूल की। सच जानो, अगर तुम आराम से निकाह पर राज़ी नहीं होती तो मैं हर हद से गुजर जाता। उसके निष्कूश को बेखुदी में देखते वो गोया उस पर सहर फूंक रहा था। क्या करते हैं आप? उसकी दीवानगी को देखकर गोया वो बेसाख्ता ही गोया हुई थी, जबकि मुकाबिल के चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट दर आई थी कि बारजाना चाहते हुए भी वारिफ्तगी भरी नज़रों से उसे देखे गई थी। हर बात बताते नहीं है मेरी जान, कुछ चीज़ें राज में रहें तो अच्छा। वैसे तुम फिक्र मत करो, मैं हर राज से पर्दे उठाऊंगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता। दस्त और लब की जिसारतों को भराते उसका दिलकश अंदाज इसरार ही नहीं, दिल मोह लेने वाला भी था। बारजा जो मज़ाहमत करना चाहती थी, साकित सी बात उसकी आंखों में देखे गई थी। उसका इख्तियार जैसे खुद से हट चुका था। इख्तियार की रेशमी डोर मूसा लशारी ने अपने हाथों में थाम ली थी। मूसा लशारी की आंख खुली तो उसकी समात में बारजा की दबी दबी सिसकियाँ पड़ी थी, जिसे सुनकर वो एक झटके से उठ बैठा, जबकि वो उससे फासले पर करवट के बल लेटी हुई थी, दबे दबे अंदाज में रो रही थी। क्या हुआ है बारी? उसके इतराफ़ में एक हाथ जमाकर उसने हलावत ज़दा लहजे में इस्तफसार करते उसे नरमी से सीधा किया तो वो सुर्ख नम शिकवा कना आंखों से उसकी आंखों में देखकर भराए हुए अंदाज में गोया हुई। मैं ये नहीं चाहती थी। इतना बोलकर वो फिर से फूट फूट कर रोने लगी तो मुकाबिल ने उसे खुद में समो लिया। तुम जो चाहती हो वो मेरे मरने के बाद मुमकिन है, लेकिन जब तक मैं ज़िंदा हूँ तो मेरी बीवी की हैसियत से मेरे पास मेरे साथ रहोगी। उसका चेहरा थोड़ी से पकड़ कर ऊंचा करते हुए उसने नरमी से उसके आंसू समेटे तो उसने हिचकी भरी थी। बाई, तुम मेरे लिए क्या हो? अगर तुम्हें इल्म हो जाए तो तुम मेरे बगैर सांस तक नहीं लो। चाचू से तुम्हारे जो भी मामलात हैं उन्हें मैं अब जल्द अज जल्द हल करवाना चाहता हूँ, लेकिन तुम प्लीज़ उस वक्त तक पुरसुकून रहो। मैं हमायत नहीं कर रहा उनकी, लेकिन बस इतना कह रहा हूँ कि ठंडे दिल से हर बात सुनना। चाचू गुनहगार नहीं, खतावार हैं। मैंने उन्हें अजियत भरी ज़िंदगी जीते देखा है। वो अब तक बेसुकून है और वजह जब वो खुद तुम्हारे सामने आएंगे तुम बजाते खुद उनसे जान लेना। वो प्यार से नरमी से संभाल रहा था, उसे समझा रहा था। वो नहीं चाहता था कि बारजा कोई भी फैसला जिस बात में आकर ले। अच्छा ठीक है, आपके हाथ का जख्म दुख जाएगा, जाकर फ्रेश हो, फिर मुझे आपकी ड्रेसिंग करनी है। काफ़ी देर से उसके इस कदर करीब रहने से उसका चेहरा तब कर अंगारा हुआ था। जब भी वो उसके हिसार से निकलने के लिए बेचैन हुई, मुझसे दूर जाना का कोई बहाना काम नहीं आना। वो उसकी नाक पर हल्के से दांत गाड़ते उसके आंखें दिखाने की अदा पर निसार होता, झुककर बारी बारी उन सरमई नैन कटोरों को मोहब्बत से छूते उठ खड़ा हुआ। मैं जब तक बात लेकर आता हूँ तुम भी रेडी हो जाओ, फिर नीचे साथ बेजी को सलाम करने चलेंगे। नरमी से कहते वो ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया तो वो भी बिस्तर छोड़कर उठ खड़ी हुई। बेजी को सलाम करने के लिए वो उनके कमरे में गए। नाश्ता लगने में कुछ देर थी तो वो उनके पास बैठ गए। जब बेजी ने अपने ख़ानदानी सोने के सेटों में से एक सेट निकाल कर बारजा की सिमत बढ़ाया, जिसे उसने मूसा लशारी के इशारा करने पर आहिस्ता से थाम लिया। ये तुम्हारी मुँह दिखाई है, बाकी के तोहफे तुम्हें तुम्हारे वलीमे के रोज़ मिलेंगे। अब वलीमा कब करना है तुम सोच लो। बेजी नरमी भरी संजीदगी से उन दोनों ही से मुखातिब हुई। वलीमा फ़िलहाल अभी रहने दें, इसकी डेट मैं जल्द ही आपको बता दूंगा। अभी चाचू को आने दे ताकि मामला दुरुस्त सिमत में आ सके। उनका हाथ थामते वो उन्हें नरम गोई से समझाने लगा तो उन्होंने समझदारी का मुजाहरा करते उसके हाथ पर अपना दूसरा हाथ भी रख दिया। तुमने निकाह कर लिया? हाय, सच में? राबिया की शौक से भरपूर आवाज़ में जोश ही जोश बढ़ा था। बकवास मत करो, तुम्हारी ही बद्दुआ लगी है मुझे, बदतमीज़। बारजा ने दांत खिचखिचाए थे। वो इस वक्त टेरेस पर खड़ी राबिया के कॉल पर बातें कर रही थी। मूसा लशारी सुबह का घर से निकला अब तक नहीं लौटा था। पहले उसने महविश से बात की थी, फिर उसने राबिया को कॉल लगाई क्योंकि वो तफसीलन गुफ्तगू करती थी।
वैसे मेरे जीजू कैसे हैं? लाचारी हैं तो होंगे भरपूर तवाना वजीह मर्द। दूसरी तरफ वो हनूस उसी मूड में मुसलसल बोल रही थी, जबकि बारजा जो कुछ देर पहले तक उसका लफ्ज़ लफ्ज़ वाज़े सुन रही थी, इस वक्त उसकी समझ में नहीं आ रहा था। वो इस वक्त मूसा लाचारी की मजबूत गिरफ्त में कैद थी। मैंने तुम्हें किस कदर मिस किया मेरी सरकार, मैं बता नहीं सकता। गंभीर सरगोशियाना लहजा और पिछली गर्दन पर सुलगती सांसों की दहक ने उसके हवास गुम किए थे। तुम्हारी कुछ दोस्त कुछ पूछ रही है, बताओ इसे कि मैं कैसा हूँ, कितना तुम्हें चाहता हूँ, किस तरह तुम्हें सराहता हूँ, तुम्हारे पीछे कितना पागल हूँ कि हर शय फरामोश कर देता हूँ, यहाँ तक कि खुद को भी। उंगलियों से बाजू, बाजू से कंधे, कंधे गर्दन और फिर चेहरा। वो गोया अपने लम्स की खुशबू से उसे महका रहा था, जबकि राबिया हेलो हेलो चीखती काल मुंतका कर गई थी, ये सोच कर कि शायद सिग्नल्स नहीं आ रहे, लेकिन दरअसल सिग्नल ने मोहतरमा बारजा मूसा के उड़े हुए थे। आपने खाना खा लिया? इससे पहले कि वो उसे मजीद पागल कर देता, वो बुखलाकर उससे तेज़ी से दूर हुई। तो मुकाबिल ने उसे सख्त घूरी से नवाजा, लेकिन ये प्यार वाली घूरी थी। मैंने भी खाना नहीं खाया। उसकी जानिब देखने से इज्तनाब बढ़ती वो अपने हाथों को मसलने लगी, तो मूसा लाचारी ने आगे भरकर उसके हाथ थाम लिए थे। इनको तकलीफ मत दो। नरमी से दोनों हाथों को सहलाते मुकाबिल ने उन्हें बारी बारी छुआ, तो इस हद दर्जा मोहब्बत पर वो गंगसी हुई थी। आखिर आप मुझसे इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं? वो बेसाख्ता ही ये सवाल करती लब जोर से भेज गई, तो मुकाबिल ने उसकी जानिब नजरें मरकूज की। अगर मैं ये कहूँ मुझे खुद भी इल्म नहीं है तो? बस ये दिल दीवाना वार तुम्हें चाहता है, तुम्हारी तलब रखता है, तुम्हें मांगता है। वो एक जज्ब से बोलते ही जा रहा था, जबकि वो टिकटिकी बांधे बस इस सहरज़दा शख्स के अल्फाज में गुम थी। वो लफ्ज़ पलफ्ज़ सच कह रहा था, सच्चाई उसके चेहरे से अया थी। और अगर मैं आपको छोड़ गई तो? वो उसके चेहरे से नज़रें हटाकर आसमान की वसतों में झांकने लगी, लेकिन समाते सिर्फ उसके जवाब जानने को बेचैन थी। मैं तुम्हें कभी खुद से दूर जाने ही नहीं दूंगा। एक हाथ उसके गिर्द गुजार के वो उसे हल्के से झटका देकर बादशाह को खुद में कैद कर गया था। मैं तुम्हारे साथ अपनी तमाम ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो, मेरे 5 अदद बच्चों की माँ। वो गोया दीवानगी के आलम में बोलते उसके वजूद में गुम होने लगा, जब बारजा का दिमाग भग से उड़ा। 5 बच्चे? उसकी आवाज़ हलक में अटकी थी। कम है ना? बारजा के उड़ते रंगों वाला चेहरा हाथों के प्याले में भरे, बज़ाहिर वो संजीदगी से गोया हुआ, तो बारजा की चीख निकली थी। नहीं भाई, बहुत ज़्यादा है। वो पल में यूँ बुखलाई जैसे वो 5 बच्चे अभी चाह रहा है, जबकि बारजा के चेहरे के तासुरात देख कर मुकाबिल लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था। चलो अभी तो एक ही करते हैं, बाद की बाद में देखेंगे। वो उससे बच्चों की तरह पचकारता अपने उबलते कहा लबों में दबाए उसका माथा चूमकर उसे आज़ाद कर गया। जाओ जाकर खाना लाओ, हम साथ खाना खाते हैं। प्यार भरी नरमी से बोलकर उसने बारजा का गाल थपथपाया, तो वो तीर की तेज़ी से कमरे से दौड़ते हुए निकल गई। पीछे वो हंसता हुआ वॉशरूम में जा घुसा था। इस वक्त बड़े कमरे में सभी अहले खाना मौजूद थे। ज़ुबैर लाचारी 1 माह बाद वापस आए थे। घर वालों की ये नसीहत मूसा लाचारी के कहने पर लगी थी। वो भी अपने चाचू के सामने वाले काउच पर एक शान से बारजा को अपने पहलू में लिए बैठा था, जो सामने ज़ुबैर लाचारी को देखने की बजाय अपने हाथों की जानिब देख रही थी। जब भी मूसा ने बात की शुरुआत की थी, चाचू आप अचानक इतने वक्त से कहाँ गायब हो जाते हैं? हफ्ते आपका कहीं अता पता नहीं होता। उसके बात करने के आगाज़ पर ज़ुबैर लाचारी ने ठंडी आह भरी थी। मैं बदबख्त अपनी उस जन्नत को ढूंढने निकलता हूँ जिसे एक वक्त में इस बेरहम दुनिया में तन्हा छोड़ाया था। उनके जख्म मजीद रिसने लगे तो बेजी अपनी औलाद के गम पर रो दी, जबकि वारजा अब भी खामोश सर झुकाए बैठी थी। अगर आपको चची से इतनी मोहब्बत थी तो इतने सालों से आप उन्हें ढूंढते दर दर भटक रहे हैं, तो आप उन्हें छोड़ा ही क्यों? मूसा लाचारी की आवाज़ धीमी, लेकिन लहजा गुस्से से दहक रहा था। वो बारजा के हिस्से की जंग लड़ने बैठा था। दादी का दबाव इतना ज़्यादा था कि मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। हालांकि मैं जानता था कि महविश अकेली है, उसका भाई भी रोज़गार के लिए मुल्क से बाहर है, लेकिन मैं फिर भी उसे अकेला छोड़ा है। लेकिन बाखुदा मुझे वापस आते ही ये एहसास हुआ था कि मैं गलत कर आया हूँ। जब भी मैंने दादी से झगड़ा किया और इसी वक्त उल्टो कदमों वापस चल पड़ा, लेकिन मैं नहीं जानता था मेरी खता मेरा गुनाह बन जाएगी और जन्नत मुझसे दूर कर दी जाएगी। वो बहुत तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ता जा रहा था। बस मैं जल्द अज जल्द महविश के पास पहुँच जाना चाहता था, लेकिन शायद किस्मत ने मुझे सज़ा देनी थी, जब सामने से आती एक तेज़ रफ्तार बड़ी गाड़ी मेरी गाड़ी से टकराई और फिर सब मंजर गुम हो गए। मैं पूरे 2 साल होश और हवास से बेगाना रहा। तुम जानते हो, मज़ीद 1 साल मुझे तंदुरुस्त होने में लगा। वो दिन और आज का दिन मैं दर दर भटकता हूँ, बस महविश को ही ढूंढता रहता हूँ। सर्दी गर्मी बारिश कोई मौसम मुझे मेरे मकसद से नहीं रोक सका, लेकिन मेरी इतने सालों की तलाश के बाद भी वो मुझे नहीं मिलती। मेरा तो रब मुझसे नाराज़ है, मैं उसके बंदे को कैसे राज़ी कर पाऊँगा? बोलते बोलते वो एकदम से रो पड़े, तो साथ बैठे सफ़ेद लाचारी ने उन्हें अपने हिसार में लेते उन्हें हौसला दिया था, जबकि अमीना बेगम ने हर मर्तबा की तरह नाक मुँह ही चढ़ाया था। बेजी अलबत्ता अपने बेटे के दुख पर रो रही थी। सर झुकाए रो तो खैर बारजा भी रही थी। जब मूसा ने उसकी पुश्त को नरमी से सहलाते हौसला दिया, चाचू
اگر میں یہ کہوں کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو چکا ہے، آپ کی بیٹی خود آپ کو ڈھونڈتے ہوئے آپ تک پہنچ گئی ہے تو؟ مقابل کے پراسرار انداز سے پوچھے گئے سوالات پر سفیر لشاری کو چھوڑتے باقی سب گھر والے بری طرح چونک گئے تھے۔ میری ایک بیٹی ہے موسیٰ، تم سچ کہہ رہے ہو؟ وہ ایک جھٹکے سے اٹھے اور بےتابی سے گویا ہوئے تو وہ بھی اٹھ کر کھڑا ہوتے مسکراتے ہوئے اسبات نے سر ہلا دیا۔ یا اللہ، میرے رب نے مجھے اپنی رحمت سے نوازا۔ وہ بیجی کو دیکھ کر بے یقینی کے عالم میں بولے تو بیجی روتے ہوئے ایک دم سے ہنستی تھی۔ ان کی اس نسل میں اللہ کی بیجی کی رحمت ہی نہیں تھی، یہ کلک آج جاتا رہا تھا۔ موسیٰ، تم سب جانتے ہو تو بتاؤ میری مہوش اور میری بیٹی کہاں پر ہے؟ میں اپنی بیٹی کو گلے لگا کر پیار کرنا چاہتا ہوں، اس کی ماں کے قدموں میں گر کے معافی مانگنا چاہتا ہوں، پلیز مجھے ان سے ملوا دو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے منت کرنے لگے تو موسیٰ نے دوسرا ہاتھ بڑھا کر بارزہ کی کلائی پکڑتے اسے اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ وہ اب بھی سر جھکائے ہوئے تھی لیکن اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ وہ ہلکی ہلکی کپ کپا رہی تھی اور مقابل یہ بات جانتا تھا جبھی اس نے کلائی چھوڑ کر اس کے کمر کی گرفت مضبوط کی۔ میری بیوی بارزہ ہی آپ کی بیٹی ہے۔ اس انکشاف پر سبھی کو زوردار جھٹکا لگا۔ سفیر لشاری البتہ پرسکون تھے کیونکہ موسیٰ انہیں سب بتا چکا تھا اور انہوں نے ہی اپنی سرپرستی میں ان دونوں کا نکاح کروایا تھا۔ یہ میری بیٹی؟ وہ سن کر ہی لڑکھڑائے تو بارزہ تیزی سے آگے بڑھ کر ان کے سینے سے لگی۔ جو روئی تو پھر زبیر لشاری بھی اپنے دکھ پر دل کھول کے روئے تھے۔ یوں کہ موسیٰ نے وہ مشکل انہیں چپ کروایا تھا۔ وہ زبیر لشاری کے سینے سے لگی بیٹھی تھی اور وہ بار بار اس کا سر چومتے موسیٰ کے شکر گزار ہو رہے تھے۔ تم یہاں ہو تو مہوش کہاں ہے؟ وہ اب کافی حد تک پرسکون ہو چکے تھے۔ دل کی ابتر حالت میں کمی واقع ہوئی تھی لیکن مکمل اطمینان مہوش کے معاف کرنے پر ہی ملنا تھا۔ امی دراصل ماموں کے پاس جدہ ان کے بیٹے کی شادی میں گئی ہوئی تھیں، پھر وہ وہاں سے عمرے کے لیے چلی گئیں۔ اگلے ہفتے ان کی واپسی ہے تو بابا ہم گھر چلتے ہیں تاکہ امی کو ایک اچھا والا سرپرائز دے سکے۔ بابا کے ملتے ہی شوہر کو بھول بیٹھی ہو ظالم۔ موسیٰ لشاری نے دل ہی دل میں شکوہ کیا اور وہاں سے اٹھ کر نکلتا چلا گیا تو بارزہ نے ایک پیار بھری نظر روٹ کر جاتے محبوب شوہر پر ڈالی۔ بچی کو سارا پیار کیا تم خود ہی کر لو گے، کچھ پیار مجھے اپنی پوتی کو بھی کرنے دو۔ بیجی کے ناراضگی ظاہر کرنے پر وہ مسکراتے ہوئے اسے اپنے حصار سے آزاد کر گئے تو وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر بیجی کے گلے جا لگی۔ کبھی بیجی نے میرے بچوں کو یوں لپٹا کر پیار نہیں کیا۔ امینہ لشاری کے شکوے پر ان کے مزاجی خدا نے انہیں گھورا تھا۔ تم سدا کی ناشکری رہنا، ایک عرصہ تمہاری اولاد نے ہی ہم سب کا پیار بٹورا ہے۔ سفیر لشاری کے غصے سے بولنے پر وہ جلدی سے خاموش ہوئی تھی، ورنہ ان کا موڈ اگر بگڑتا تو پھر وہ یوں آسانی سے درست نہیں ہوتا تھا۔ میری بچی، اپنے داجی کو معاف کر دینا۔ وہ اپنے ذوم میں یہ فیصلہ تو کر گئے لیکن جب زبیر کی حالت دیکھی تو بہت پچھتائے بھی تھے۔ تم لوگوں کو بہت ڈھونڈا لیکن تم لوگ گھر بھیج کر چلے گئے تھے، ہو سکے تو انہیں معاف کر دینا۔ بیجی شرمندہ سا بول رہی تھی جب اس نے ان کا ہاتھ تھام کر لبوں سے لگایا۔ اب پلیز معافی مت مانگے، دراصل امی کی ذہنی حالت ان دنوں بہت خراب ہو چکی تھی، وہ بیٹھے بیٹھے رو دیتی تھی یا بے ہوش ہو جاتی، لیکن شکر ہوا انہی دنوں ماموں مومانی کے ساتھ پاکستان چلے آئے۔ وہی امی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے تو پتہ چلا وہ ماں بننے والی ہیں۔ ڈاکٹر نے انہیں ماحول تبدیل کرنے کی تجویز دی۔ ماموں اس مرتبہ 1 ماہ کے لیے آئے تھے۔ مومانی کی بہن کی شادی تھی لیکن وہ سب چھوڑ چھاڑ امی میں لگ گئے۔ انہوں نے گھر بیچ کر اسی رقم میں کچھ پیسے اور ڈالے اور پھر دوسری جگہ گھر خرید دیا۔ اس مرتبہ انہوں نے دوسرے شہر میں اپنے سسرال کے قریب گھر دلوایا تھا۔ یہ ایک پوش سیف علاقہ تھا۔ مومانی کی امی اور ان کی بھابھیوں نے میری امی کا بہت خیال رکھا۔ گھر چھوڑا تھا تو ماموں نے وہ ساری رقم بھی بینک سے نکلوا لی تھی اور وہ رقم ایک جانے والے کے کاروبار میں لگا دی۔ اسی کا منافع ہمیں ہر ماہ ملتا تھا اور وہ رقم ایک ماہ بعد ماموں مومانی جب واپس گئے تو امی محفوظ تھی۔ وہ ان کے لیے مستقل بنیادوں پر ملازمہ کا انتظام کر کے گئے تھے۔ پھر سارا دن مومانی کی امی میری امی کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ یوں اپنوں کی ملی توجہ کی وجہ سے امی ٹھیک ہونے لگی اور پھر ایک دن درد سے لڑتے جھگڑتے امی نے مجھے جنم دیا۔ لیکن وہ اکیلی نہیں تھی، میں بڑی ہونے لگی تو میرے سوالات بڑھنے لگے۔ سب سے پہلا سوال جو میں نے پوچھا تھا وہ بابا کہاں ہے پوچھا تھا۔ اس دن امی بہت روئی تھی اور مجھے سب سچ بتا دیا۔ پہلے تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ ذہن کچا تھا، لیکن بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ میں سب باتوں کو سمجھتی گئی۔ امی چاہتی تھی میں ڈاکٹر بنوں تو میں ان کی خواہش پر ڈاکٹر بنی، لیکن ایک چیز مجھے اندر سے اکساتی تھی کہ میں بابا کے پاس جاؤں، ماں اور اپنی محرومیوں کا حساب مانگوں۔ یہ موقع مجھے ملا تو میں پہلی فرصت میں یہاں چلی آئی۔ میری بیسٹ فرینڈ رابعہ کے بابا منسٹر ہیں لیکن وہ اپنی شوق کی وجہ سے ہاسپٹل کے ہاسٹل میں رہتی ہے۔ ان کی مدد سے میں آپ کے گھر تک پہنچی لیکن یہاں آ کر علم ہوا کہ بابا بھی برسوں سے ہمیں تلاش کر رہے ہیں۔ انہیں انہی باتوں کے درمیان وقت گزرنے کا احساس نہیں ہوا تھا۔ وہ جب کمرے میں گئی تو موسیٰ لشاری کمرے میں نیم اندھیرا کیے سو چکا تھا۔ بارزہ کپڑے بدل کر بستر پر چلی گئی۔ اس کا دل چاہا وہ ہاتھ بڑھا کر مقابل کا چہرہ چھو لے۔ ایک اس شخص کی بدولت اس کی کھوئی خوشیاں مل گئی تھیں۔ یہ دل آپ کا اسیر ہو چکا ہے۔ ہولے سے بڑبڑاتے ہوئے مقابل کے گھنے بالوں کو دھیرے سے چھوتے وہ آسودگی سے آنکھیں موند گئی تھی۔ ان دنوں
موسیٰ الاشعری بہت مصروف ہو چکا تھا۔ صبح جو نکلتا تو رات کے اس کی واپسی ہوتی۔ بارزہ اس کی مصروفیت سے چڑ رہی تھی۔ جانے کا وقت قریب تھا اور وہ اسے وقت ہی نہیں دے رہا تھا۔ دوسری طرف موسیٰ الاشعری اپنی باری سے ناراض تھا، حالانکہ یہ ناراضگی اس کی طبیعت پر گراں گزر رہی تھی، لیکن اسے غصہ تھا بارزہ پر۔ وہ اسے سب سے آگے رکھتا تھا اور وہ اسے شاید کچھ بھی نہیں سمجھتی تھی۔ یہی بات اسے مسلسل دکھ دے رہی تھی۔ وہ جانتا تھا آج دوپہر تک ان لوگوں نے شہر جانے کے لیے نکل جانا تھا، لیکن وہ جان کر مزید خود کو مصروف کر گیا۔ آپ گھر کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ ڈیرے پر ہی بیٹھے ہیں؟ گھر جائیں، آرام کریں سرکار۔ بچل کو اس کی فکر نے ستایا تھا۔ گھر سے آپ کو مسلسل کال آتی رہی ہیں، لیکن آپ نے ایک مرتبہ بھی کال ریسیو نہیں کی۔ گھر بات ہی کر لیتے۔ وہ مؤدب سا اس کے سامنے کھڑے بول رہا تھا، جبکہ وہ صوفے پر بیٹھا گردن پیچھے ڈھلکائے سست سا بیٹھا ہوا تھا۔ گھر جا کر کیا کروں اور فون اٹھا کر بھی کیا کرتا؟ جانے والا تو چلا گیا، وہ تو تلخ ہونے لگا۔ وہ اپنے بابا کے ساتھ اپنی ماں سے ملنے گئی ہیں، آ جائیں گی 2-1 دن تک۔ بچل کے تسلی دینے پر اس نے اپنی آنکھیں کھولی تھی۔ اس نے ایک مرتبہ بھی مجھے ساتھ چلنے کو نہیں کہا۔ وہ ایک دم سے غم و غصے کے عالم میں بولتے اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ اس وجہ سے ان سے خفا ہیں؟ وہ حیران ہوا تو موسیٰ الاشعری اسے تیز گھوڑی سے نوازتے گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ حویلی میں اس وقت سناٹے کا راج تھا۔ رات کے 12 بج رہے تھے، سب یقیناً سو چکے تھے۔ آج اسے اپنے کمرے میں جانے سے وحشت ہو رہی تھی، لیکن جانا تو تھا ہی۔ جب بھی وہ ہینڈل گھما کر کمرے میں داخل ہوا اور ڈور لاک کر کے جیسے ہی کمرے کی لائٹس جلا کر اس کے نظریں سامنے اٹھیں، اسے خوشگوار حیرت کا جھٹکا لگا۔ نہیں، یہ میرا وہم ہے۔ سامنے بیڈ پر بیٹھی بارزہ کو دیکھ کر وہ ہولے سے بڑبڑایا۔ جب بارزہ غصے میں بھپڑی بیڈ سے اٹھ کر کھڑی ہوتی، اس تک آئی اور سینے کے پاس سے اس کی قمیض دونوں مٹھیوں میں دبوچ لی۔ کہاں تھے سارا دن؟ میری کالز کیوں ریسیو نہیں کی؟ وہ سرخ سوجی آنکھیں لیے غصے میں بھری بول رہی تھی، جبکہ وہ بس یکٹک اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں تھا۔ شاید جب ہی اس نے اپنے ہاتھ بارزہ کے ہاتھوں پر رکھے تو اس نے مقابل کے ہاتھ بری طرح جھٹکے اور خود اس سے کئی قدم دور ہوئی۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ کو مجھ سے کوئی محبت نہیں، بھرائے ہوئے لہجے میں بولتی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تو مقابل کے دل پر جیسے آڑے چلے تھے۔ باری میری جان، یوں تو مت رو۔ اس نے سنبھالنا چاہا لیکن وہ مزید بھی پھر گئی۔ ہاتھ مت لگائے مجھے، اتنے دن سے اگنور کر رہے ہیں اور آج تو حد کر دی۔ میری اتنی طبیعت خراب ہوئی، سب نے آپ کو کال کی؟ وہ بول رہی تھی جب مقابل ایک دم دیوانہ سا ہو۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ بتاؤ مجھے۔ وہ بےتابی سے سوال کرتے اس کے قریب ہونے لگا تو وہ مزید اس سے دور ہوتی بیڈ پر جا بیٹھی۔ نہیں بتاؤں گی کچھ بھی، تیش میں بولتے اس نے گھٹنوں میں سر دے دیا تو وہ بے بس سا اسے دیکھنے لگا۔ وہ اگر دشمن ہوتی تو کیا کر جاتا وہ اس وقت، لیکن سامنے بیٹھی عورت اس کی محبوب بیوی تھی۔ وہ کیا کرے؟ یہ مقابل مان جائے؟ اچھا سوری، دیکھو میں معافی مانگ رہا ہوں۔ وہ اس کے پاس بیٹھ کر پیار سے پچکارنے لگا، لیکن وہ ہنوز ٹھوس سی بیٹھی ہوئی تھی، کیونکہ حیا کے مارے وہ یہ خبر کبھی اپنے منہ سے اسے نہیں دینے والی تھی۔ تو غصے کو حیا پر غالب کر لیا تھا۔ جب اچانک موسیٰ کی نظر سائڈ ٹیبل پر رکھے لفافے پر پڑی، اس نے جھپٹ کر لفافہ اٹھایا تو ایک ڈاکٹری رپورٹ تھی۔ مقابل زندگی میں پہلی مرتبہ گھبرایا تھا۔ اس نے لرزتے ہاتھ سے رپورٹ باہر نکالی ہی تھی کہ شاک کے مارے وہ چیخ پڑا، میں بابا بننے والا ہوں، اوہ گاڈ! وہ زور زور سے کہکہے لگاتے اچانک ہی جوش جذبات میں اسے باہوں میں بھرتے اپنی دیوانگی لٹانے لگا تھا۔ تو وہیں دوسری طرف زبیر الاشعری شدت سے مہوش کی آمد کے منتظر تھے۔ ڈرائیور نے انہیں میسج کر کے بتا دیا تھا کہ وہ بس 10 منٹ میں پہنچنے والی ہیں۔ ڈرائیور کو بارزہ نے اپنے بابا کے بارے میں بتا کر ان دونوں کی آپس میں بات کروا دی تھی، جب سے وہ میسج کے ذریعے رابطے میں تھا۔ جب گھر کا مین ڈور کھولا اور مہوش اپنا ٹرالی بیگ گھسیٹتی دروازہ لاک کر دی اندر کو چلی آئی، لیکن سامنے کھڑے زبیر الاشعری کو دیکھ ان کے قدم ایک دم ہی لڑکھڑائے تو انہوں نے تیزی سے آگے بڑھ کر انہیں سنبھالتے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ برسوں بعد ایک دوسرے کے لمس کو محسوس کرتے وہ دونوں ہی ساکت ہوئے تھے۔ جب مہوش نے ایک جھٹکے سے ان کا حصار توڑا تھا، اب بھی کیوں آئے ہیں؟ میرے مرنے کا انتظار کر رہے تھے کیا؟ وہ ایک دم سے چیخی تھی۔ پلیز یوں تو مت کہو۔ وہ پھر قریب ہوئے تو وہ پھر سے دور ہوئی۔ میں تمہارے بغیر پل پل مرا ہوں مہوش۔ ان کی بے بسی بڑھنے لگی تھی۔ اور ہمیں جیتے جی مار دیا۔ وہ تلخ ہوئی۔ ایک مدت کا غبار تھا، یوں آسانی سے تو نہیں دھل سکتا تھا۔ مجھے معاف کر دو مہوش۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی صفائی میں کچھ بولتے وہ تیزی سے اپنے کمرے میں جا کر بند ہوئی اور وہیں دروازے کے پاس بیٹھتے وہ رو دی تھیں۔ اور ٹھیک اسی وقت ان کے نمبر پہ بارزہ کی کال آنے لگی تو انہوں نے جلدی سے اس کی کال ریسیو کی۔ آپ آرام سے پہنچ گئی ہیں نا؟ بابا سے ملی آپ؟ وہ کافی پرجوش محسوس کر رہی تھی، خاص کر اس کے لہجے کی کھنک ہی علیحدہ تھی۔ تم جانتی تھی بارزہ؟ وہ بے یقین سی گویا ہوئی تو بارزہ نے ایک ایک بات ان کے گوش گزار کر دی، جبکہ وہ ساکت سی بیٹھی بس اسے سنتی جا رہی تھی۔ تم خوش ہو بارزہ؟ ساری باتوں کے جواب میں انہوں نے فقط یہی پوچھا۔ میں بہت خوش ہوں امی، اور مطمئن بھی۔ اس کے لہجے سے اس کی خوشی کا اندازہ لگانا آسان تھا۔ مجھے بس تمہاری خوشی ہی عزیز ہے۔ اتنا کہہ کے وہ نیچے سے اٹھی اور فون وہیں چھوڑ کر دروازہ کھولتے کمرے سے باہر آئیں تو دیکھا زبیر الاشعری صوفے پر سر جھکائے بیٹھے تھے۔ وہ سست قدموں سے چلتی ان کے سامنے جا کھڑی ہوئی تو انہوں نے سر اٹھاتے نم آنکھوں سے اپنے شریک حیات کی جانب دیکھا تھا۔ وقت اور حالات نے غم مجھے دیے
तो दुख आपने भी कम नहीं उठाए। वो इतना ही बोलकर रो पड़ी तो वो तड़प कर उठते उन्हें अपने सीने में भींचकर खुद भी रो दिए थे। एक दूसरे से गले लगकर वो हिजर की के गम और खुशी की मिली जुली कैफियत में रो रहे थे। अच्छा अब बस करे, तबीयत खराब हो जाएगी आपकी। महविश ने नरमी से उनके आंसू अपनी आंचल में जज्ब किए तो वो नम सा मुस्कुराते उनके माथे को चूम गए। तुम्हें इल्म है हम नाना नानी बनने वाले हैं? वो अब नरमी से उनका चेहरा साफ कर रहे थे। क्या सच में? वो खुशगवार झटके से संभली थी जब उनके खुशी से तमतमाते चेहरे को देखकर एकदम ही वो अपने रब का शुक्र बजा लाई थी। बेशक अल्लाह ने उनके सब्र का मीठा फल अता कर दिया था, शुक्र तो फिर वाजिब ही था। दूसरी तरफ मूसा अशअरी अपनी बारी को बाहों में भरे कह रहा था, मैं वो पहला दामाद हूँ जो अपनी सास को नानी बनाने के बाद उनसे पहली मुलाकात का शर्फ हासिल करने वाला है। उसके शौक अंदाज पर वो झीम कर उसके सीने पर हाथ मार गई। देख रहा हूँ कि रुतबा भरते ही तुम्हारे तेवर बदल गए हैं। उसने मसनूई आंखें दिखाई तो जवाबन बारसा ने गर्दन कराई थी। अच्छा जी, तो ये बात है, अब मेरे तेवरों को संभालने की तैयारी करो। वो अपने प्यार भरे इजहाराना अमल से उसे बौखला गया तो वो उसके सीने में पनाह लेती खिलखिलाकर हंसती जब मुकाबिल ने उसकी हंसी में अपने मोहब्बत के रंग भरने शुरू कर दिए थे। और इसके साथ ही खूबसूरत सा छोटा सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नावल पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मेरे नावल्स पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।